अस्सलाम वालेकुम। मुतअद्दिद बार मैं आपको बताता रहा हूँ कि बाजवा डॉक्ट्राइन और बहुत सारे लोगों ने जो इंसाना सहाफ़ियों ने बताया कि बाजवा डॉक्ट्राइन क्या थी। एक्चुअली बाजवा डॉक्ट्राइन के दो आप कह लें कि एक वो एक्शन कि जिसमें उन्होंने कहा कि अब बाजवा डॉक्ट्राइन चलेगी, कोई आइन और कोई कानून नहीं चलेगा। ठीक है। और फिर इसका एजेंडा क्या था, इन्होंने किन चीज़ों को पूरा करना था बाजवा डॉक्ट्राइन ने, तो उसके ऊपर मैंने आपको मुतअद्दिद बार बताया। और 2019 और 20 के आप मेरे जो हैं प्रोग्राम्स देखेंगे ना, उसमें मैं कंटिन्यूसली बताता था। ये मैंने मालूमात जो थी, जो जिस तरीके से मैं हासिल करता हूँ, और मैं आपको बताता था कि इंटरनेशनल चैटिंग्स जो सी हैं उसके अंदर क्या चल रहा है और चैनिक ग्रोथ में क्या चल रहा है, जो मेरा सोर्स होता था। तो वो डेफिनेटली वो बहुत मालूमात वाले लोग और कंटिन्यूसली बता रहा था। और ये उस वक्त बता रहा था जब बाजवा डॉक्ट्राइन पे अमल होना शुरू हुआ था। 17 नुकात जो उनसे थे ना वो बड़े थे। मैं 17 नुकात जो उनसे ना उस वक्त में भी बताता था, और कोशिश मैं ये करूंगा कि पुरानी वीडियोस जो उनसे ना वो निकाल के और किसी और ब्लॉग में आपको बता भी दूं कि किस तारीख को मैंने किस किस तारीख को जो था ना बताया था। उनमें से एक दो वीडियोस निकाल के बता दूंगा। तो 17 नुकात अब मैं आपको बताने लगा हूं वो क्या थे और इस वक्त में क्या हो रहा है और पीछे क्या हुआ। तो आप ये देखें कि एक तो उन्होंने आइन को तबाह करके रख दिया, कानून, और अपने हाथ में सब कुछ ले लिया। जिम्मेदार उसका कौन है? वो खुद ही है। पाकिस्तानियों को जहनी मरीज बनाया जाएगा, पहला नुक्ता है। दूसरा है अखलाकियात का जनाजा निकाला जाएगा, ये बाजवा डॉक्ट्राइन का। फिर तीसरा, सहाफत को गाली बनाया जाएगा। चौथा, सियासत और सियासतदानों को अवाम पर से अवाम का एतमाद खत्म किया जाएगा। पांचवा है जी, अदालती निजाम को बाजारी कोठा बना दिया जाएगा। ठीक है, बाजारी कोठा जहां पे सर्विस दी जाती है। अब छठा आ जाता है, इंतजामिया का जनाजा निकाला जाएगा। इंतजामिया का जनाजा, समझ गए आप। सातवां है, अवाम को तारीख से दूर रखा जाएगा और तारीख को बिगाड़ा जाएगा। ये वो चीज है कि जिसके ऊपर अभी तक जो है ना कोई आप कह लें कि डिबेट ही नहीं हुई। आठवां नंबर है, फौज को अवाम के हाथों जलील करवाना। ठीक है, ये इसका मकसद है। अब करवा कौन रहा था? बाजवा डॉक्ट्राइन किसकी थी? स्टैब्लिशमेंट की। और स्टैब्लिशमेंट क्या कर रही थी? अपने आप को अवाम के हाथों रुसवा करवा रही थी। तो ये हुआ या कि नहीं हुआ? अच्छा, फिर नौ आ जाता है, पाकिस्तानियों के ईमान को खराब करना और मजहब से दूर रखना होगा। ठीक है, हमारे सामने है सब। अच्छा, 10वां है जी, जमहूरी निजाम को मशकूक बनाना होगा। हालांकि ये बात पलट के आ रही है, पहले भी ये बात कही गई लेकिन उसको पलटाया गया। अब ये जमहूरी निजाम और सियासतदानों को इसमें क्या फर्क है, ये एक पूरी डिबेट आ जाती है। 11वां है जी, वसाइल की तकसीम पर लोगों में नफरत पैदा करना। ठीक है जी। और 12वां है जी, तालीमी निजाम को बर्बाद करना। ये सब हमारे सामने हुआ। 13वां है जी, जम्मू कश्मीर, आजाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान को इंडिया को देना, इंडिया के हवाले करना। अब आप अंदाजा लगाएं कि कितनी कोशिश की गई। 14 है जी, खारजा पॉलिसी को तमाशा बनाना, हमारे सामने मौजूद है, ऐसी तैसी फेर के रखी हुई है। और वो आज भी जो है ना डटे हुए हैं, अल्लाह रहम करे। 15वां है जी, एटमी असासा एटमी असासे टेक्नोलॉजी का खात्मा, मिसाइल प्रोग्राम का खात्मा। ये है जी नंबर 15 पे, आपके सामने मौजूद है। किस तरह से बचा है? अल्लाह अल्लाह करके बचा है। 16वां है जी, इसराइल को तस्लीम करना। और 17वां है, बहुत इंपॉर्टेंट, काला बाग की तरह सी पैक को रोकना। अब उसके लिए क्या हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, किस किस तरीके से नफरतें फैलाई गई हैं, वो सब हमारे सामने है। लेकिन इसके अंदर कुछ ना कुछ जो ना फाइट भी की गई है। अब देखें, ये जो एटमी असासों और मिसाइल टेक्नोलॉजी का है ना, ये मैं आपको बार बार बता चुका हूं कि ये तीसरी कोशिश है। दो हिडन है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके इल्म में नहीं है। सिर्फ आपको तवज्जो दिलाने वाली बात है, या बहुत सारे लोग जानते हैं वो खामोश रहते हैं। वो कहते हैं बस ठीक है, वक्त गुजर गया तो गुजरने दें। लेकिन उससे ये पता लगता है कि कितनी तरतीब के साथ कोशिश हो रही है। और जो डिफेंड कर रहे हैं ना, वो इतने बेचारे हैं कि उनको यही नहीं पता कि हम फाइट क्या कर रहे हैं।
وہ یہ چاہتے تو ہیں کہ یہ بہتری ہو، لیکن ان کے اندر کیا کیا مرض ان کو ان کے وجود کے اندر داخل کر دیے گئے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے. یعنی کہ ایک وہ پاؤڈر ہی ہوتا ہے نا، جس کو ہیروئن پینے والا جو ہوتا ہے، وہ بیچارہ بیمار ہوتا ہے، اس سے غلطی ہو گئی ہوتی ہے، اس نے بیماری کو اپنے اوپر مسلط کر لیا، وہ چاہتا ہے کہ میں چھوڑ دوں، لیکن نہیں، اس سے چھوڑی جاتی، تکلیف ہوتی ہے جسم میں. تو ایسے ہی ہمارے ہول سسٹم کے اندر جو ہے نا بڑے پرابلمز ہونے ہوئے. سیم جو ہے نا آپ پوری دنیا کے اندر دیکھیں، جانتے ہیں کہ یہ بیماری ہے لیکن اس سے دور نہیں ہٹ پاتے. تو یہ کیا چیز ہوتی ہے؟ پلس اس کے اندر جو ہے نا یہ سارا جو پروگرام کیا گیا یہ اذہان کے تھرو کیا گیا، یعنی کہ ہر ایک کو اپنا دشمن خود بنایا گیا. عوام نے اپنے پیروں پہ خود کلاڑیاں ماری ہیں، فوج نے خود ماری ہیں، جوڈیشری نے خود ماری ہیں، بیوروکریسی نے خود ماری ہیں، سیاست دانوں نے اپنے آپ کو خود تباہ کیا ہے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پی ٹی آئی صرف عمران خان نہیں، پی ٹی آئی یہ سیاست دانوں کی کوئی جماعت ہے، یہ تو دھتکارے ہوئے، پھٹکارے ہوئے، ٹھکرائے ہوئے لوگوں کی ایک جماعت ہے. یعنی کہ آپ کوئی اگر یہ سمجھے کہ یہ جو ہمارے جو پی ٹی آئی کے اندر اس وقت میں لائرز نظر آ رہے ہیں، ان کا کوئی سیاست سے تعلق ہے، یہ تو مفاد پرست ہے. انہوں نے دیکھا جگہ خالی ہے، کود پڑے بیچ میں. کوئی سینیٹر بننے کے چکر میں ہے، کوئی اسمبلی کا ممبر بننے کے چکر میں ہے، کوئی ایم پی اے بننے کے چکر میں ہے. بہت سارے بن گئے، بہت سارے رہ گئے. دونوں ہاتھوں سے لوٹتے ہیں، پبلک کا فنڈ استعمال کرتے ہیں، حکومت کے وسائل استعمال کرتے ہیں، اور جو حکومت کے اندر اور جو طاقتور حلقوں کے اندر ہے وہ مجبور ہیں ان کی مدد کرنے میں. ہر ایک کے اگینسٹ جو ہے نا ایک دوسرے کو ننگا کیا ہوا ہے. تو وہ بیچارے ان کو سمجھ میں نہیں آتی کہ یار ہم جائیں تو جائے گا. تو بہرحال یہ ہے کہ یہ 17 نکات تھے، اور ان کو بار بار میں دہراتا تھا. اس وقت میں بہت سارے لوگ تھے جن کے علم میں تھا کہ یہ سب کچھ کرنے کے لیے آئے ہیں. اس کا ایک ظاہراً مقصد جو ہے نا وہ یہ آتا ہے کہ پاکستان کو اتنا مفلوج کر دو کہ وہ ہمارے ہی رحم و کرم پر ہے. بالکل وہ آئی تھنک لینن کی ہے کہ وہ ایک مرغا لے کے آیا اپنا اسمبلی کے اندر، اور اسمبلی میں وہ مرغا چیختا رہا، ایک ایک کر کے سارے پر نوچے اس کے. جب وہ بالکل لہو لہان ہو گیا اور وہ بالکل مرنے کے قابل ہو گیا، لیکن اس کے پر اتر گئے تھے، کھال اس میں ہر جگہ سے جو ہے خون رس رہا ہے. تو اس کے بعد اس نے اس کو زمین پہ چھوڑا، اور زمین پہ چھوڑ کے اور پورے پارلیمنٹ کے چکر لگایا. کہتا ہے دیکھو یہ ہے فطرت، کہ اب وہ مجھ سے جواب مانگ رہا ہے کہ یہ زیادتی تم نے میرے ساتھ کیوں کی. اب یہ میرے پیچھے پیچھے چل رہا ہے، میں جہاں جہاں جا رہا ہوں اس کا خون ریس رہا ہے. تو کہتا ہے انسانوں کی بھی یہی ہے کہ ان کے ساتھ اتنی زیادتی کرو کہ لوگ اس سے جواب مانگیں. تو یہاں پر بھی یہی تھیوری چل رہی ہے. یہ تمام جو انسان ہے، یہ جو بڑے بڑے ظالم ہیں، ان کی اسی طرح کی تھیوری ہیں. I don't know لینن تھا یا کہ کوئی اور تھا. لینن تو بہرحال وہ کافی، لیکن مجھے ایگزیکٹلی نہیں یاد رہا، لیکن رشین تھا. ٹھیک ہے جی، اللہ خیر کرے گا. تو تاریخ کو ہم نے کہا یاد رکھیں، بتائیں. کوشش کروں گا میں پرانے اس میں سے نا میں کوئی کلپ نکال کے جس میں یہ بار بار دہراتا تھا کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو یہ آپ کو بتاؤں گا. میں کوئی کریڈٹ نہیں لے رہا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ اس وقت میں باتیں سامنے آ چکی ہوئی تھی، اور ابھی بھی مسئلہ یہ ہے کہ وہ اس سے نکلنے کی کوشش نہیں کر رہے، بلکہ وہ ہاتھ پیر مار کے سوچ رہے ہیں کہ ہم شاید اس طرح سے نکل جائیں گے. نہیں، یہ ایسا نہیں ہے. یہ کینسر ہے، اس کا بہت جو ہے نا طریقے سے علاج ہوگا، اور سرنڈر کرنا پڑے گا. مریض کو یہ کہنا پڑے گا میرا علاج کرو. مریض کہے کہ ہاں میں خود تو علاج کر لوں گا لیکن میں یہ سارے نشے نہیں چھوڑوں گا. تو ایسا نہیں ہو سکتا. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.